रिवार्ड। नाज़रीन, हमारी ख़बर का उन्वान है मसनून निकाह आसान शादी। इस तहरीक के अलमबरदार हैं ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की इस्लाह मुआशरा कमेटी के रुकन जनाब मौलाना डॉक्टर अब्दुल मालिक मुगीसी, जो मुबारकबाद और शुक्रिया के यकीनन मुस्तहिक हैं। ख़बर थोड़ी तफसील से सुन लें। इस्लाह मुआशरा कमेटी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की आसान व मसनून निकाह मुहिम के उन्वान से गंगों के इलाके में एक दीनी इज्तिमा हुआ है, जिनमें सैकड़ों ख़ातीन सैकड़ों औरतों ने भी शिरकत की है। ये प्रोग्राम कस्बा झाड़वन हल्का गंगों के मदरसा तालीमुल कुरान में हुआ है और इसकी सदारत, इसकी देखरेख सब कुछ मौलाना डॉक्टर अब्दुल मालिक मुगीसी ने की है। इस दीनी इज्तिमा में ख़वातीन की नुमाइंदगी हासिल की गई है, जिसमें लगभग 600 औरतों ने शिरकत की है और सादा निकाह के हवाले से इस्लाही बयानात हुए हैं। शुरू में मुआशरा कमेटी के रुकन मौलाना डॉक्टर अब्दुल मालिक मुगीसी ने इस दीनी इज्तिमा के मकासद और इसकी अगराद पर रोशनी डाली और मौजूदा हालात की रोशनी में आसान व सादा निकाह मुहिम की अहमियत को उजागर किया। उधर अपने कलीदी खिताब में सैयदा सबूही इफ्तिखार प्रिंसिपल ब्राउनवुड पब्लिक स्कूल सहारनपुर ने मस्तूरात से यानी औरतों से गुफ्तगू करते हुए सादा निकाह की अहमियत पर जोर दिया और शादी ब्याह की तकरीबात में फजूल रसूमात और बेजा अखराजात व मसारिफ से गुरेज करने की तलकीन की। इस तरह उन्होंने अपनी तफसीली गुफ्तगू के दौरान मीरास में लड़की के शरई हुकूक़ पर भी तवज्जो दिलाई। इसके बाद आयशा मुदस्सिर साहिबा ने भी अपने बयानात के ज़रिए से औरतों को आसान और मसनून निकाह की तरगीब दी और मुआशरे में उसके फ़वाइद से रोशनास कराया, यानी आसान निकाह के फ़ायदे बतलाए। आखिर में सरवत रिजवान साहिबा ने इस्लाह मुआशरा कमेटी की जानिब से मुकर्रर करदा इकरारनामा, एक इकरारनामा है छपा हुआ जो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने जारी किया है, उससे लोगों को अहद दिलाया, ख़ातीन को अहद दिलाया और इस मुहिम को ज़मीनी सतह पर मजबूत करने की तलकीन की। यानी गाँव दर गाँव, शहर दर शहर, कस्बा दर कस्बा इस मुहिम को आगे बढ़ाया जाए, ये अहद लिया। प्रोग्राम मौलाना आरिफ कासिमी के रशीदी के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद किया गया। निज़ामत के फ़राइज़ आलिमा फ़रहाना आरिफ ने अंजाम दिए और इस इस्लाही इज्तिमा ने ख़ातीन पर गहरे असरात छोड़े। शुरका में सैयद अमीर हमज़ा, कारी जावेद, कारी सोहराब, कारी अदनान, मौलाना शारिक, कारी वसीम, मौलाना मेहरबान रहे, जबकि ख़वातीन हज़रात में से इसराना आरिफ, आलिमा राबिया मेहरबान, अफसाना सादिक, सुरैया, आलिमा शारिका, इसराना मुस्तकीम, आलिमा रोबीना, खालिद, आलिमा शाइस्ता, मीना आलम, रानो इमरान, शमशीदा, हनीफ़ा, यास्मीन, फारिया वगैरह ने शिरकत की। इस सिलसिले में हम मौलाना डॉक्टर अब्दुल मालिक मुगीसी साहब का अलग से वीडियो बयान पेश कर रहे हैं और मौके की बहुत सारी तस्वीर पेश कर रहे हैं। ये एक मुहिम है, इसका हमें हिस्सा बनना चाहिए। हमारी तमाम मुअज़्ज़ज़ माएँ और बहनें और बच्चियाँ और सहारनपुर से तशरीफ़ लाई हमारी तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमान, ख़वातीन और जो हमारे दूर दराज खड़े हुए भाई हैं, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी माँ और बहनों, आज का ये मुख्तसर सा प्रोग्राम जो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, जिसके बारे में आप हजरात को भी बताया गया है और आप ख़वातीन को और बच्चियों को, कि पूरे मुल्क का एक ऐसा मुत्तहिदा प्लेटफॉर्म है, एक ऐसी जमात है जिसके अंदर तमाम हजरात, हमारे बुजुर्ग और उलमा और दूसरे भी तबके के लोग, चाहे वो किसी भी मसलक के हों, किसी फ़िरक़े के हों, या चाहे वो उलमा में से हों, मुफ्तियान किराम हों, उसको रखने के लिए और इन चीज़ों को सामने लाने के लिए उलमा ने पर्दे के साथ आप हजरात की भी नुमाइंदगी रखी है। और जो मुल्क की बहुत ही तालीम याफ्ता ख़वातीन हैं और वो काम कर रही हैं, उनकी बातें सुनी जाती हैं और वो इसी तरीके से मुल्क के सहारनपुर से, दूसरी जगह से जो आपकी जो ज़रूरतें हैं, जो परेशानियां हैं, जो दिक्कतें हैं, जो मसाइल हैं, उनको सबके सामने रखती हैं वहाँ जा कर के, और फिर उसका हमारे बुजुर्ग और उलमा उस मसले का हल निकालते हैं और उस पर गौर व फिक्र करते हैं। तो मेरी यही आपसे गुजारिश है कि आप हजरात अगर यहाँ बैठी हैं तो खाली नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह आपकी बातों को सुना जाता है, आपको बराबर आपके हुकूक जो इस्लाम के अंदर, शरीयत के अंदर हैं, उनको उजागर करने के लिए, उन पर अमल करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह तमाम हजरात फिक्रमंद हैं। उसी के फिक्रमंदी के लिए
آج کا یہ مختصر سا پروگرام ہے جو ہمارے درمیان میں تشریف لائی ہیں سہارنپور سے. یہ جو مہم ہے، یہ جو پروگرام ہے، آسان اور سادہ نکاح کو مسنون طریقے پر ادا کرنے کے لیے شادی بیاہوں کے اندر جو بہت ساری بیجا خرافات ہیں، برائیاں ہیں، رسومات ہیں، اور اس کے اندر جو ہے وہ مہر کا ادا نہ کرنا ہے، اور اسی طریقے سے اس کے اندر بارات کا جانا ہے، تو اس کے لیے بیدار کرنے کے لیے، جاگروک کرنے کے لیے، بتانے کے لیے تشریف لائی. اور یہ پروگرام الحمدللہ پورے ملک میں چل رہا ہے. اور اس کے اندر دیکھیے گا آپ حضرات کی بڑی حصہ داری ہماری خواتین کا ہمیشہ سے کردار رہا ہے، روز اول سے رہا ہے، اور اس کا تفصیل کا وقت نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی اگر انسان کا اور دنیا کے وجود میں آنے کا ذریعہ بنایا ہے تو ایک عورت کو بنایا ہے. اور اگر مرد کی جہاں ضرورت ہے، مرد کے ساتھ ساتھ عورت کی بھی ضرورت ہے، اس کی بھی حقوق ہیں، اس کے مسائل ہیں، تو ان دونوں کو برابر ساتھ رکھا ہے. تو الحمدللہ اسی بات کو رکھنے کے لیے ہمارے درمیان میں آپ کو بتا دوں، سید صبوحی افتخار صاحبہ جو یہاں پر تشریف فرما ہے، اور الحمدللہ پورے ضلع کے اندر، شہر کے اندر بڑا کام کرتی ہیں، اور امت کا فکر ہے، درد ہے خواتین کا، مستورات کا، اور بہت بڑا اسکول چلاتی ہیں الحمدللہ. آپ کے شوہر بھی تھے جو اللہ کو پیارے ہو گئے تقریباً 2-3 سال پہلے، پھر آپ کے 2 صاحبزادے ہیں، اور الحمدللہ گھر کی مستورات وہ بھی برابر ساتھ لگی رہتی ہیں، اپنا اسکول چلانے کے ساتھ ساتھ ملت کی فکر کرنے کے لیے برابر پروگرام اور اس کے لیے آنا جانا، اور شہر کی ایسی بستیوں میں کام کرتی ہیں جہاں بہت سارے حضرات پہنچ بھی نہیں پاتے ہیں. تو الحمدللہ وہ تشریف لائیے، اتنی دور سے سفر کر کے اپنی بیماری کی وجہ سے بھی میں نے کل گزارش کری کہ تشریف لیا، کیونکہ آپ سے مستورات میں ہم لوگ نہیں رہیں گے، زیادہ باتیں اگر آپس میں کر لیں گے تو زیادہ بہتر رہے گا. تو بس مجھے یہ بات کہنی ہے. خود بنی اسرائیل کی سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت ہے جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ فضول خرچی نہیں کرنی چاہیے. اس کا ترجمہ ہے، اور جو فضول خرچی کرتے ہیں وہ شیطان کے بھائی ہیں. اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں فرمایا کہ جو نکاح جس کے اندر سادگی ہے، جس کے اندر فضول خرچی کم ہو، وہ برکت والا ہے، اور برکت اسی کے اندر ہوتی ہے جس کے اندر فضول خرچی نہ ہو. تو اس پروگرام کا مطلب اور مشن یہی ہے. باقی یہ ہے کہ ہم لوگ اس درمیان سے ہٹ جائیں گے انشاءاللہ. یہ آپ حضرات کو بتائیں گی جو باتیں ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ دوسری بھی تشریف لائی ہیں وہ انشاءاللہ خود تعارف کر دیں گی. تو بس مجھے مختصر سا یہی پیغام پرسنل بورڈ کا دینا تھا. اور انشاءاللہ آپ حضرات تشریف لائیں، تمام مائیں بہنیں، جو باتیں ہوں گی اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی کہنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ کو، ہم سب کو سننے کی توفیق عطا فرمائے. تو انشاءاللہ العزیز آپ حضرات مختصر سے وقت میں تمام باتوں پر ان کو سنیں گے، اور انشاءاللہ ان پر جو اچھی باتیں عمل کریں گی نا انشاءاللہ. جزاک اللہ.